बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हमारी ज़िंदगी में कभी ना कभी कुछ ऐसी नागवार सूरत सामने आ जाए कि जिसको हम तवक्को ना कर रहे हों, बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड हो, तो उस पर हमें क्या करना चाहिए। दो तीन काम हो सकते हैं। बहुत सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करना चाहिए, रो देना चाहिए, शिकवा कर देना चाहिए, शिकायत कर देना चाहिए, या जो काम कर रहे हैं उसको भी छोड़ देना चाहिए। ये सारे काम हम कर सकते हैं। मुझे याद है मैं एक अदारे में, जो पहला मेरा अदारा था जब मैं प्रोफेशनली ज्वाइन किया, वो फ़िरोज़ संस्था। तो हर साल के इख्ताम पे जो प्रमोशंस होती थी या यूँ समझें कि इंक्रीमेंट मिलती थी, तो पहले साल जब इंक्रीमेंट्स लगी तो लकीली मुझे मैन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला। को उस ज़माने में 500 रुपए की इंक्रीमेंट लगी। अच्छा, कुछ लोगों की नहीं लगी, और उन्होंने जिस बुरी तरीके से रद्द-ए-अमल दिया और जिस तरीके से अपना काम छोड़ के वो बैठ गए, तो आप सोचिए ज़रा उनके साथ क्या हुआ होगा। इसी तौर पे ज़िंदगी में दसियों जगह ऐसी आती हैं कि जहां आपके साथ ऐसा हो जाता है कि जो नहीं होना चाहिए पर हो जाता है। पिछले दिनों मुझे दुबई जाना था, मैं घर से लेट चला, एयरपोर्ट पे पहुंचा तो उस वक्त जो चेक इन वाला मामला था वक्त गुजर चुका था और वो काउंटर बंद हो चुका था। अब सोचिए कि मैं तैयारी करके आया था, वहाँ प्रोग्राम तय थे और मुझे लेने के लिए मेज़बान घर से चल चुका था। एयरपोर्ट पे आने के उसके घर का फासला भी 1-1.5 घंटा था, 2.5 घंटे की फ़्लाइट में वहाँ मुझे पहुँचना था। सो उस मौके पे मुझे क्या करना चाहिए था, बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड एक चीज़ हो गई। इसी तौर पे कई दफ़े ऐसा होता है लड़कियों के साथ कि शादी हुई और जब दूल्हा उनसे मिला तो जो उन्होंने एक महल बनाया होता है तवक्कुआत का, वो वैसा पूरा नहीं होता, उसका रंग गहरा निकल आया, या जो दूल्हे को लड़की उस तरह की खूबसूरत नज़र ना आई। अनएक्सपेक्टेड चीज़ है। जब हम छोटे होते हैं तो लाइक मैट्रिक के दिनों में एक बड़ा होता है बच्चों के साथ, सभी ने अपनी तैयारी पूरी कर रहे होते हैं, चूँकि उनकी परसेप्शनें इस्टेब्लिश हुई होती हैं कि फ़र्स्ट टाइम जो है पेपर अच्छा होता है, सेकंड टाइम पेपर थोड़ा मुश्किल होता है। मेरा ख्याल हमेशा से थोड़ा मुख्तलिफ रहा कि फ़र्स्ट टाइम जो है स्ट्रेस ज़्यादा होती है, फ़र्स्ट टाइम टेंशन ज़्यादा होती है, चूँकि पूरे सिलेबस में से सवाल आने होते हैं। लेकिन हमेशा ये होता है कि जिन बच्चों के नाम सेकंड टाइम के पेपर में आते हैं वो शुरू में बहुत स्ट्रेस में आते हैं। आप सोचिए, वो क्लास में बैठे तो उनका रंग फ़क हो जाएगा, उनके सांस बंद हो जाएंगे, उन्हें लगेगा कि ज़िंदगी ने कितना जुल्म उनके साथ किया। पर उस लम्हे कभी उनको ख्याल अगर ये आए कि सोचिए कि जो 15-20 सवाल उसमें थे ए में, अब वो उनको याद नहीं करने, और पूरा दिन उनके पास पड़ा होता है तकरीबन 2 बजे तक जब ये पेपर होने से पहले, तो आप रिवाइज़ करते हुए, रिवीजन करते हुए, यानी जो जो अनएक्सपेक्टेड चीज़ होती है, कभी हम ख़रीदने जाते हैं तो जैसी चीज़ हम चाह रहे होते हैं, जैसे हमने पेमेंट की होती है, वैसी नहीं निकलती। अगर हमारा रवैया उस पर बहुत एग्रेशन का होगा तो चीज़ ठीक नहीं होगी, पर हम मायूस होंगे, हमारी ज़ुबान से जो लफ्ज़ निकलेंगे वो हमारे जहन में जाके बैठेंगे, जहन को भी मायूस करेंगे। जिसको सुनाएंगे अगर उसको नागवार गुजरे तो ताल्लुकात ख़राब होंगे। इसी तौर पे याद रखिएगा, ज़िंदगी में जो कुछ हो रहा होता है ये अपने आप तो नहीं होता। ये सबसे कीमती बात है जो आपको याद रखनी है। क्योंकि मैंने ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें अच्छी बुरी देखने के बाद फिर मुझे वो हदीस कुदसी याद आती है कि जो ज़िंदगी का रस है, इतनी खूबसूरत चीज़ है। हदीस कुदसी वो होती है जो अल्लाह ताला ने फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के अल्फाज में आके लोगों को बताया। वो क्या बड़ा मशहूर वो है अल्फाज, एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है, होगा वही जो मेरी चाहत है, और अगर तूने वो कर लिया कबूल जो मेरी चाहत है तो मैं तुमको दे दूँगा वो जो तेरी चाहत है, और अगर तुमने अपनी मर्ज़ी की तो होगा तब भी वही जो मेरी चाहत है। पर तुम उस बीच में वहाँ जितनी परेशानी, और अगर तूने मुखालफत की उसकी जो मेरी चाहत है तो होगा तो वही जो मेरी चाहत है, और मैं तुझे थका दूँगा उसमें जो तेरी चाहत है, फिर होगा वही जो मेरी चाहत है। ये भी तो मुमकिन है कि रब ने आपके बारे में जो उसकी चाहत है उसको ऐसे डिज़ाइन किया हो, उसी में आपका फ़ायदा रखा हो। चूँकि एक बात हम हमेशा भूल जाते हैं कि बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमने डिज़ाइन नहीं की होती, अल्लाह ने डिज़ाइन की होती हैं। अल्लाह ने हमको शक्ल दी, सूरत दी, घर दी, कामयाबी दिया, हर चीज़ दी होती है, और इसमें हमारी खुशी होती है। ये उसी की मर्ज़ी से होती है, उसी के डिज़ाइन से होती है और उसी की पसंद से होती है।
وہ ہم کو ناکام کیوں کرنا چاہے گا, وہ ہم کو نقصان میں کیوں بھیجنا چاہے گا, اور جو اپرچونٹی ہوتی ہے ہم اس کو یا تو اپنے نقصان میں خود ڈھال لیتے ہیں, بدل دیتے ہیں, یا یہ بھی ہوتا ہے کہ ایسے موقعوں پہ رب آپ کو سکھانا چاہتا ہوتا ہے کہ اگر کوئی ناگوار صورت ہو, انوانٹیڈ, انڈیزائرڈ, تو اس پہ ریئیکٹ کیسے کرنا ہے. جو بہت ریئیکٹیو لوگ ہوتے ہیں یہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے, ان کے لیے زندگی میں پھر بہت مشکلات ہوتی ہیں. یہی ہم جب اوور ریئیکٹ کرتے کرتے زندگی کے ہر معاملے میں پھر ہم اس طرح کا ریئیکٹ کرنے لگتے ہیں. ذرا سی بات سنی اور چونکہ ہماری توقع پوری نہیں ہوئی یا توقع کے برخلاف ہوئی تو اس پہ بھی ہم پھر ناراض ہو جاتے ہیں. سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کھانا کھا رہے ہو, آپ کی مرضی کا, پسند کا کھانا ہے, عمدہ ڈشیں ہیں, اور کوئی بات ایسی ہوئی جو آپ کو ناگوار گزری, تو وہ بات آپ کے کانوں میں زہر کی طرح اترتی ہے, اور وہ سارا جو سامنے نعمتیں پڑی ہوتی ہیں وہ ایک دم آپ کے لیے زہر ہو جاتی ہیں. تو زندگی میں جتنی بڑی نعمتیں ہمارے پاس ہوتی ہیں ان کا اپنا حصہ ہے, ان کا اپنا مقام ہے. اگر کوئی چھوٹی موٹی چیز ایسی ہو جائے جو ہماری مرضی کی نہ ہو, لائک آپ سفر پہ نکلیں, آپ کو سیٹ اپنی مرضی کی نہیں ملی, آپ چاہتے تھے آپ کو آگے ملے, پیچھے مل گئی, تو کیا خیال ہے آپ اس پہ پھر دکھی اور ناراض ہوں گے؟ مجھے یاد ہے میں 90s میں جب پہلی دفعہ عمرے پہ گیا تو جو سیٹ تھی پی اے کا طیارہ تھا, آخر میں آخری سیٹ تھی, تو تھوڑی دیر بعد ایک صاحب آ کے میرے ساتھ بیٹھے, وہ بڑبڑ کر رہے تھے. انہوں نے ایک تھیلا اٹھایا ہوا تھا اور اس کے اندر یہ جو مستریوں کے پاس اوزار ہوتے ہیں وہ تھے. تو میں نے اسے پوچھا آپ کون ہیں؟ اس نے کہا میں میرپور سے آیا ہوں اور سعودی عرب جا رہا ہوں. پھر اس نے غصے سے کہا میرے کو پیسے انہوں نے پورے لینے اور سیٹ میں نے آخری دیتی ہے. اچھا, اب اس کے دل میں کہیں تھا کہ جو ان کو پیسے, اتنے سارے پیسے دیے ہیں تو ان کو آگے سیٹ ملنی چاہیے تھی. تو اللہ کے بندے, آگے والوں نے کہا پہلے پہنچ جانا ہے اور پچھلے والے بعد میں پہنچیں گے. تو یہ پرسیپشن اپنا ہوتا ہے اور عام طور پہ ویک ہوتا ہے, پوری معلومات اس میں نہیں ہوتی, تو اس وجہ سے ہم پھر دکھی ہو جاتے ہیں. یہ ٹریننگ میرا خیال ہے ہمیں چھوٹی عمر میں بھی اپنے بچوں سے ڈسکس کرنا چاہیے کہ زندگی ہمیشہ گڈی گڈی نہیں ہوتی, اور زندگی میں سارے, لائک آپ کبھی توقع کر رہے ہیں کہ اپنے بابا سے اپنے پیسے مانگے 500 اور وہ 500 کی جگہ 400 دے دیں, 200 دے دیں, 300 دے دیں. بابا استحقاق تھوڑا ہے, وہاں سے جو آئے گا بسم اللہ. پر جب آپ نے وہ کیا ہوتا ہے اس سے کم پہ آپ خوش نہیں ہوتے تو شکریہ بھی ادا نہیں کرتے, اور جب آپ لے لیتے ہیں تو آپ کے ماتھے پہ خوشی کا اظہار بھی نہیں ہوتا, لفظوں پہ بھی اظہار نہیں ہوتا, تو آپ نہ شکروں میں لکھے جاتے ہو. ہم اللہ کے ساتھ بھی یہی کرتے ہیں, ہم اپنے رشتوں کے ساتھ بھی یہی کرتے ہیں, ہم اپنی بیویوں کے ساتھ بھی یہی کرتے ہیں, اور بیویاں اپنے میاں کے ساتھ بھی یہی کرتی ہیں کہ اگر فرض کریں 100 چیزیں آپ کی زندگی میں آپ کی مرضی کی آ گئیں, ایک بھی تھوڑی سی مرضی کے خلاف ہوئی تو ہم اس وقت بالکل پٹ اٹھتے ہیں. خواتین تو خاص طور پہ یہ کرتی ہیں کہ آپ نے لسٹ دی, ساری آ گئیں تو ایک رہ گئی, تو اس نے کہا نا تو یہی تو سب سے اہم تھی اور اسی کی وجہ سے تو سارا میں نے آپ کو بھیجا تھا. تو باقی ساری وہ خوشی غارت ہو جاتی ہے جو اس نے آپ کے لیے اتنی دیر, اتنے گھنٹے لگائے ہوتے ہیں, اتنا خرچہ کیا ہوتا. تو یاد رکھیے گا ان ایکسپیکٹڈ, ناگوار صورت زندگی میں جب آئے تو اس کو ایک حقیقت کے طور پہ قبول کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ہر وقت لڑنا نہیں چاہیے, اور نہ اس کے ساتھ لپٹنا چاہیے, اور نہ اس کے ساتھ احتجاج کرنا چاہیے. آپ احتجاج کرتے کرتے پھر اپنی خوشی, راحت اس والے بھی فریم سے نکل جاتے ہیں اور نہ شکروں میں لکھے جاتے ہیں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.